नाज़रीन, आज हम प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं अफ़गानिस्तान से और वहाँ से आपको एक बहुत बड़ी ख़बर देते हैं कि खलील उर रहमान हक्कानी, जिन्हें अफ़गानिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में और जो वहाँ के तमाम जो एडमिनिस्ट्रेटिव अमूर थे या जो पूरी तारीख़ थी अफ़गान जिहाद की, उनको एक बहुत बड़ा सेंटर फिगर माना जाता था, आज एक ख़ुदकुश हमले में वो जाँ बहक हुए। इस वक्त एक वज़ीर भी थे, उनके भतीजे सिराजुद्दीन हक्कानी इस वक्त एट द मोमेंट वहाँ पे इंटीरियर मिनिस्टर भी हैं, और जो जलालुद्दीन हक्कानी जिन्होंने हक्कानी नेटवर्क को बनाया वो उनके बड़े भाई थे। उनका ताल्लुक़ हक्कानी नेटवर्क था जो कि तालिबान का बहुत कलीदी इत्तेहादी है। और नाज़रीन, अमेरिका ने हक्कानी नेटवर्क को एक दहशतगर्द तंजीम भी करार दिया और अफ़गानिस्तान में उनका हमलों और अलकायदा से रवाबत की वजह से मशहूर किया जाता है। खलील उर रहमान हक्कानी ने 2021 में अफ़गानिस्तान में तालिबान की दोबारा इक़्तिदार में वापसी में बहुत अहम किरदार अदा किया और तालिबान के इक़्तिदार संभालने के बाद उन्हें काबुल में सिक्योरिटी की ज़िम्मेदारी दी गई और फिर उसके बाद उनको एक मेन वजारत दी गई रेफ्यूजीज़ के हवाले से। वो तालिबान हुकूमत में आला सतह के मुज़ाकरात और इंतज़ामी किरदारों में शामिल रहे। अमरीकी महकमा ख़ारजा ने खलील उर रहमान हक्कानी की गिरफ़्तारी के लिए मालूमात फ़राहम करने पर $50 लाख तक के इनाम का ऐलान किया था, क्योंकि वो दहशतगर्द सरगर्मियों में उन पर मुलविस होने का इल्ज़ाम था। इसके बावजूद वो अफ़गानिस्तान की सियासी और अस्करी मंजरनामे में एक अहम और बाअसर शख्सियत के तौर पर मौजूद थे। नाज़रीन, अफ़गान तालिबान के मुताबिक जो उनकी जो आज उन पे हमला हुआ, उन्होंने उसका ज़िम्मेदार ख़वारिज या जो खुरासान सूबे यानी दाइश पे लगाया है। तो जो आपको अब हम बताते हैं कि दाइश और अफ़गान तालिबान का जो एक कॉन्फ्लिक्ट है वो क्यों है। नाज़रीन, ये जो दाइश या जिसको ISKP कहा जाता है, उनके और जो अफ़गान तालिबान के दरमियान जो तनाज़ा है, ये नज़रियाती, इलाकाई और हिकमत अमली के अख्तलाफ़ात के साथ साथ अफ़गानिस्तान में जिहाद गलबा की कशमकश पर मबनी है। अहम नुकात बेसिकली इस जो एक ये कॉन्फ्लिक्ट है उसके ये हैं कि जो अगर हम नज़रियाती अख्तलाफ़ात की बात करें तो जो ISKP का जो नज़रिया है वो दाइश के नज़रिए से जुड़े हुए हैं, जो कि एक आलमी खिलाफत के क़याम और कौमी या नस्ली हदूद को मुस्तरद करने की हिमायत करता है। ये तालिबान को कौम परस्त समझता है जो अफ़गानिस्तान को खिलाफत के वसी मकासद पर तरजीह देते हैं। अब अगर हम तालिबान के नज़रिए की बात करें तो तालिबान का नज़रिया ज़्यादातर मकामी है, जो अफ़गानिस्तान में शरीयत के मुताबिक एक इस्लामी इमारात के क़याम पर मरकूज़ है। और अब नाज़रीन, अब बात करते हैं इस कॉन्फ्लिक्ट की बैत और कानूनी हैसियत पे। जो ISKP है या दाइश, वो तालिबान की हुक्मरानी को तस्लीम नहीं करता और उसे गैर कानूनी समझता है। ये तालिबान पर इस्लामी असूलों से समझौता करने का इल्ज़ाम लगाता है, ख़ास तौर पर अमरीका के साथ दोहा मुआहदे के दौरान और दूसरे ममालिक के साथ सिफारती ताल्लुकात कायम करने पर। नाज़रीन, इसी सूरत हाल पर मज़ीद गुफ्तगू करने के लिए हमने अपने प्रोग्राम में दावत दी है मुश्ताक यूसुफ़ज़ई साहब को, जो कि अफ़गान मामलात पर एक बहुत मोतबर राय रखते हैं। बहुत शुक्रिया मुश्ताक साहब, आपने हमारे प्रोग्राम को ज्वाइन किया। जी, बहुत शुक्रिया आपका। मुश्ताक साहब, सबसे पहले मैं आपसे ये सवाल पूछना चाहता हूँ, ये इतना बड़ा आज ये वाक़या हुआ है और खलील उर रहमान हक्कानी जो पूरा अफ़गान तालिबान की जो हुकूमत बनी 2021 में, उस पर उनका एक बहुत गहरा ताल्लुक़ था और आज तक के जितने अमूर चलते आ रहे हैं उसमें वो बड़े सेंटर फिगर थे। इस वाक़ये के क्या मुहर्रिकात आपको लगते हैं कि जिनकी वजह से आज ये वाक़या पेश आया? जी बिल्कुल, जब से तालिबान की हुकूमत अफगानिस्तान में बनी है अगस्त 2021 में, तो ये बहुत मतलब फर्स्ट टाइम हुआ कि इतनी बड़ी शख्सियत या तालिबान के पीरियड मिनिस्टर जो है उनकी डेथ हुई है। और इससे पहले भी काफ़ी हमले हुए हैं अफगानिस्तान में, लेकिन ये जो हमला आज हुआ है काबुल के अंदर, जहाँ पे काफ़ी अच्छी सिक्योरिटी मैकेनिज्म उन्होंने एस्टेब्लिश की थी मिनिस्ट्री ऑफ रिफ्यूजीज में, लेकिन इसके बावजूद जो है खुद को हमलावर वहाँ पे दाखिल हुआ और उन्हें हमला किया। असल में ये जो खलील हक्कानी साहब थे, ये तो बड़े अवामी किस्म के आदमी थे और ये चूँकि रिफ्यूजीज और उनके पेट्रिएशन के मिनिस्टर थे, तो अमूमन काफ़ी रश होता था वहाँ पे और लोग जाते थे उनसे मिलने। और ये जो उनका खानदान है, हक्कानी फैमिली जो है, ये खोस्त में इनकी रहाइश थी और यहाँ पे यहाँ बात थे और फिर शुमाली वज़ीरिस्तान में काफ़ी आसान गुजारा था, तो इसलिए लोग इनको पसंद करते थे। और जब भी लोगों के मसाइल होते थे तो लोग इनको अप्रोच करते थे। तो आज ये जब इन्होंने नमाज पढ़ी तो मेरी बात हुई थी अनस हक्कानी, जो कि खलील हक्कानी साहब के भतीजे हैं, तो उन्होंने कहा कि जब ये निकल रहे थे मस्जिद से तो इस दौरान एक खुदकुश हमलावर आ गया और उन्होंने हमला किया है। लेकिन लगता ये है कि
ابھی طالبان نے شروع کیا ہے چھانبین اور تفتیش کر رہے ہیں، لیکن میرے پر انٹیریئر منسٹری کے لوگوں سے بات ہوئی تھی، پولیس کے لوگوں سے بات ہوئی تھی، تو کہتے ہیں کہ عموماً اس طرح کے حملے ہوتے ہیں اور اتنی اہم جگہ پہ جو لوگ داخل ہوتے ہیں ایکسکلوسیو کے ساتھ واکنگ تھرو گیٹ لگائے ہوتے ہیں نا، تو یہ ضرور وہاں پہ انسائڈ اسٹیشن ہوتی ہے، مطلب کوئی نہ کوئی آپ کا مددگار ہوتا ہے، اس لیے آپ وہاں پہ داخل ہوتے ہیں۔ تو اب کیونکہ آج ان کی تدفین بھی ہو رہی ہے کابل میں، لیکن عموماً اس طرح ہوتا ہے اور چھوٹے موٹے اختلافات بھی ہوتے رہتے ہیں۔ مشتاق صاحب، آپ کا اگر ہم ذاتی مشاہدہ لیں، آپ کا گہرا ایک افغان امور پہ آپ کی بڑی گہری نظر ہے۔ اگر آپ کو یاد ہو، جو ان کے بھتیجے ہیں سراج الدین حقانی جو اس وقت افغانستان کے انٹیریئر منسٹر ہیں، ان پہ بھی پچھلے سال ایک اٹیک کیا تھا ISKP کی طرف سے، جو بیسکلی خراسان، جن کا بڑا ایک شدید تنازعہ ہے طالبان اور خصوصی طور پہ حقانی گروپ کے ساتھ۔ تو کیا اس میں زیادہ انوالومنٹ کے امکانات نظر آ رہے ہیں، اگرچہ ابھی تک تو کوئی ذمہ داری قبول نہیں کی گئی؟ بالکل، کیونکہ جس طرح میں نے پہلے ذکر کیا کہ یہ بہت ہی مضبوط لوگ ہیں اور سب سے زیادہ جو قربانیاں بھی دی ہے تو حقانی فیملی نے دی ہے۔ بالکل، ان کے گھروں پہ کافی ڈرون حملے ہو چکے ہیں، بمباری ان کے اوپر ہوئی ہے اور ان کی فیملی کے بہت سارے لوگ مارے گئے ہیں اس جنگ میں، جس میں خواتین اور بچے بھی شامل تھے۔ اور خود سراج الدین حقانی صاحب جو کہ اس وقت وزیر داخلہ ہے، ان کے 4 بھائی بھی مارے گئے ہیں اس جنگ میں۔ تو میرے خیال میں افغان طالبان میں اگر کسی انڈیویجول یا گروپ یا فیملی خاندان نے قربانیاں دی ہیں سب سے زیادہ، تو حقانی صاحب کی جو فیملی ہے وہ یہی ہے کہ ان کے بہت سارے لوگ جو ہے اس جنگ میں مارے گئے ہیں۔ مشتاق یوسفزئی صاحب، آخر میں آپ سے ایک اہم سوال یہی پوچھنا چاہوں گا کہ اگر آپ خلیل الرحمان حقانی صاحب کی ان کی اگر آپ شخصیت کو دیکھیں، پوری ہسٹری جیسے آپ نے بتائی کہ بہت سینٹر فگر ہیں افغان جہاد میں، چاہے وہ روس کے خلاف ہو یا پھر جو 9/11 کے بعد کی جو ساری جنگ تھی، اور پھر جو پورا ایک طالبان ٹیک اوور ہوا 2021 میں، اور یہ حقانی نیٹ ورک کے جو سربراہ تھے ان کے یہ بھائی بھی ہیں، ان کے بھتیجے جو ہیں وہ اس وقت وزیر داخلہ ہیں۔ تو یہ جب سے ایک پوری حکومت یہ طالبان کی، اس کے بعد سے یہ پہلی اور بہت بڑی ایک یہ اسیسینیشن ہے۔ اس کے ابھی تو خیر بالکل کچھ گھنٹے ہوئے ہیں، لیکن اس کے اثرات کیا ہوں گے افغانستان کے داخلی اور خارجی معاملات پر؟ طالبان اور القاعدہ کے لوگ تو ان کے کافی قریب تھے عرب، کیونکہ حقانی صاحب کی جو ہے راجن حقانی صاحب کی ایک جو بیوی تھی وہ عرب تھی، ان کا تعلق متحدہ امارات سے تھا۔ تو ایک تو ان کا کافی تعلق تھا عربوں کے ساتھ، اور شیخ اسامہ بن لادن، احمد ظواہری، تو ایک وہ ہے، اس لیے جو $5 ملین ان کی اوپر انہوں نے رکھی تھی انعام امریکیوں نے، تو کافی یہ ان کا تھا۔ لیکن اب دیکھنا پڑے گا کہ چونکہ افغانستان میں آپ کو پتہ ہے کہ کافی انسرٹنٹی ہوتی ہے، اور یہ بھی ایک کوشش ہے کہ چونکہ ابھی امریکہ میں نئی حکومت بننے جا رہی ہے اور اس ریجن میں کافی آپ کو پتہ ہے کہ چینجز آ رہی ہے، تو ایک کوشش ہے۔ لیکن میرے خیال میں جب افغان طالبان کی بھی حکومت نہیں بنی تھی تو اس وقت کافی ان کے اوپر کام ہوا تھا، ان کو آفر ملے تھے تاکہ ان کو ڈیوائڈ کرے، لیکن اس وقت طالبان میں فوٹ نہیں پڑی تھی، تقسیم نہیں ہوئے تھے۔ تو اب میرے خیال میں مشکل ہے ان کو تقسیم کرنا، ان میں فوٹ ڈالنا، کیونکہ کافی یہ لوگ بہت ہی ہوشیار لوگ ہیں، ان کو پتہ ہے کہ اگر ہم اکٹھے ہوں گے تو پھر شاید یہ معاملہ آگے چل سکے، کیونکہ ابھی آپ کو پتہ ہے کہ انہوں نے امن قائم کیا ہے اور کافی ان کا گرپ مضبوط ہو چکا ہے افغانستان میں۔ بالکل، بہت شکریہ آپ کا، آپ نے اپنی مستند ہمارے ساتھ شیئر کی اور اپنا وقت نکالا۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔